जी नाजरीन, ज़ैगम अब्बास का दिलचस्प तबसरा। ज़ैगम अब्बास ने कहा कि अब वक्त आ गया है अदलिया की आज़ादी का। अदलिया की आज़ादी के बगैर मुल्क नहीं चल सकता। अदलिया आज़ाद होगी तो कोई मुल्क इन्वेस्टमेंट करेगा। इन्होंने मजीद कहा कि हाई कोर्ट के पास खुद नोटिस लेने का इख्तियारात मौजूद है, इन्होंने क्यों नहीं दिया। बर्दारी बजा लाती रही है, लेकिन ऐसा भी नहीं है कि इसने कभी कोशिश ही ना की हो कि अपने आप को असर्ट करे, अपने कुछ अख्तियारात लेने की कोशिश करे। और मौके भी आए हैं। मेरे ख्याल है ये ऐसा ही मौका है कि कम अज़ कम हाई कोर्ट के 6 जजों ने असर्ट करने की कोशिश की है, जो आज़ादी है अदलिया की उसको लेने की कोशिश की है। सुप्रीम कोर्ट के कई जजेस भी ये कोशिश कर चुके हैं, और इसके बगैर पाकिस्तान का आगे बढ़ना मुमकिन नहीं है। आपने मंसूर अली शाह का बताया। देखिए, मंसूर अली शाह ने यह भी कहा कि हम शुतुरमुर्ग की तरह अपना सर जो है वो रेत में नहीं छुपाएंगे, हम इस मसले को फेस करेंगे। और आपने जो हाई कोर्ट के बारे में रिमार्क्स हैं काजी फायज ईसा के जो बताए, जो इस वक्त गाइडेंस नहीं है, क्योंकि गाइडेंस का तो अभी टाइम नहीं आया, ये इख्तियारात तो मौजूद हैं हाई कोर्ट के पास। तो उन्होंने खुद भी कहा, मैं याद दहानी करा रहा हूँ, उनको आगाह कर रहा हूँ कि ये आपके इख्तियारात हैं, आप खुद भी इस्तेमाल कर सकते हैं। और हाई कोर्ट बहुत बड़ी कोर्ट है। उन्होंने हाई कोर्ट के चीफ जस्टिस की तरफ भी इशारा किया कि वो भी बहुत कुछ कर सकते थे। हाई कोर्ट को इस तरह से सुप्रीम कोर्ट के पास जाने की ज़रूरत नहीं होनी चाहिए। हाई कोर्ट से भी चंद चीज़ों के सिवा सुप्रीम कोर्ट से कम इख्तियारात नहीं रखती। लेकिन ये जजेस अपने हाई कोर्ट के जो चीफ जस्टिस हैं उसके पास तो जा ही रहे थे ना। और ये भी उन्होंने ख़त में लिख दिया कि हमसे ये तवक्को ना करो कि हम फायज़ ईसा और शौकत सिद्दीकी जैसी जुर्रत और हिम्मत दिखाएंगे। और ज़ाहिर है हर एक से ये तवक्को होनी भी नहीं चाहिए कि वो अपने पूरे कैरियर को दाव पे लगाए और वो एक नए इम्तिहान से और ट्रायल से गुज़रे। ये तो उसके पास उसको तहफ़्फ़ुज़ जो है उसके इदारे की तरफ से मिलना चाहिए, हुकूमत की तरफ से मिलना चाहिए, एग्जेक्टिव की तरफ से मिलना चाहिए। और इस वक्त जो मसला है वो आज़ादी का है, वो जुडिशरी की आज़ादी का है। और ये सिर्फ इवेंट नहीं है, ये वाक़या नहीं है। जिन्होंने शिकायत की है, ख़त लिखा है, वो सिर्फ चंद वाक़यात के तौर पर इसको नहीं देख रहे। वो उन वाक़यात की शिकायत लेकर नहीं गए, वो आज़ादी अदालत का केस लेकर गए हैं। और वो ये पूछ रहे हैं कि आप बताएं कि इस आज़ादी को हम कैसे महफूज बनाएं। ज़ैगम साहब, जब आप ये बात कहते हैं कि वो आज़ादी अदालत का केस लेकर गए हैं, तो क्या कहा जा सकता है कि शौकत अजीज सिद्दीकी के फैसले ने वो हिम्मत दी है कि वो खुल के बोलें और सामने आए? क्योंकि पिछले 5-7 साल में तो बहुत कुछ ऐसा हुआ, कभी बार्स या कोई भी खड़ा नहीं हुआ उस तरीके से जो आवाज़ उठनी चाहिए थी। इसमें कोई शक नहीं है। इस केस ने बहुत सा रास्ता खोला है। जिस तरीके से जस्टिस फायज़ ईसा का जो फैज़ाबाद धरने का केस था, उसने कितने रास्ते खोले। ज़ाहिर है जब ऊपर से थोड़ा सा सुप्रीम कोर्ट की तरफ से सपोर्ट मिलती है, इस तरह के फैसले मिलते हैं, तो फिर जुडिशरी को खड़ा होने की हिम्मत मिलती है। तो इसमें कोई शक नहीं है कि इससे हिम्मत मिली है। और वो देख रहे हैं सुप्रीम कोर्ट की तरफ, सिर्फ ये 6 जज नहीं देख रहे। मैं समझता हूँ पाकिस्तान की पूरी जुडिशरी देख रही है। और जुडिशरी नहीं देख रही बल्कि पाकिस्तान के तमाम अवाम देख रहे हैं कि इस वक्त सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान जो सबसे बड़ी अदालत है, जिसके पास ये लोग गए हैं, वो क्या करते हैं, वो किस तरीके से पाकिस्तान की अदलिया की आज़ादी को तहफ़्फ़ुज़ देने की कोशिश करते हैं। क्योंकि अगर ये तहफ़्फ़ुज़ ना मिला तो यकीन कीजिए बहुत कुछ पाकिस्तान का दांव पे लगा हुआ है। जिस मुल्क में अदालत की साख ना हो वहाँ आप भूल जाएं कि कोई आके इन्वेस्टमेंट करेगा, क्योंकि जो इन्वेस्ट करेगा उसके केसेस भी तो आखिर अदलिया में जाने हैं। उसका भी जब डिस्प्यूट होगा तो वो अदालत में ही जाएगा ना। तो वो तो आने से पहले सोचेगा कि अगर मेरा डिस्प्यूट होगा तो मैंने इस अदालत में जाना है, और क्या वाकई ये अदालत जो है वो मुझे इंसाफ देगी, मेरी इन्वेस्टमेंट को तहफ़्फ़ुज़ देगी। इसी तरीके से पाकिस्तान की जो जमहूरियत है उसको कैसे तहफ़्फ़ुज़ मिल सकता है अगर हमारे जजेस जो हैं वही आज़ाद ना हो, अगर अदलिया आज़ाद ना हो। तो ये बहुत बड़ा केस है। ये पाकिस्तान की रियासत का केस है, जमहूरियत का केस है, मईशत का केस है, और ख़ुद जो अदलिया है उसकी अपनी आज़ादी का केस है। मुझे तो अभी तक यही लग रहा है कि सुप्रीम कोर्ट इसको बहुत सीरियस ले रही है। जिस दिन ख़त पढ़ा गया, पहुंचा ख़त, उसी दिन चीफ जस्टिस साहब ने कहा कि मैंने तमाम जजेस की फुल कोर्ट मीटिंग बुलाई जो 4-4 साल तक नहीं होती। बिल्कुल सही है, बिल्कुल। फिर जो दरमियान में रास्ता अख्तियार किया गया वो शायद बहुत अच्छा नहीं था कि कोर्ट ऑफ इंक्वायरी का जो तरीका है उसमें इंक्वायरी कमीशन का जो केस तरीका है उसको अख्तियार किया गया। लेकिन अच्छा हुआ कि अब वापस सुप्रीम कोर्ट ने जो इतना बड़ा बेंच बनाया और अब ये कह रहे हैं कि वी आर ओपन टू फुल यू सी, तमाम जो फुल कोर्ट का बेंच है उसको बनाने को तैयार हैं।
اور اس وجہ سے یہ 7 لوگوں کا بینچ بنا کیونکہ دستیاب ہی یہی تھے. تو مجھے تو اس وقت امید ہے امید بھی ہے اور آپ سمجھ رہے ہیں کہ سنجیدگی سے بہت لیا جا رہا ہے. شہزاد صاحب جمہوریت عدالت معیشت کا ہی کیس ہے اور واقعی سنجیدگی سے کسی طرف لے کر جائیں گے ہم اس کو, کیونکہ کچھ عرصہ پہلے تک اسٹیبلشمنٹ کے حامی سمجھے جانے والے ججز ایک طرف, مخالف سمجھے جانے والے ججز ایک طرف دکھائی دیتے تھے. کیا گول پوسٹ تبدیل ہو گئے ہیں اور اب عدلیہ کی آزادی کو لے کر ایک ہی گول پوسٹ ہو گیا ہے کیا؟ دیکھیے عدلیہ اتنی آزاد ہو سکتی ہے جتنی عدلیہ آزاد ہونا چاہتی ہے. اگر ہماری عدلیہ آزادی کو کمپرومائز کرنا چاہتی ہے تو وہ کمپرومائز ہو جاتی ہے. اچھا اس کو ایک طرف چھوڑتے ہیں, دوسری طرف میں آپ کو یہ بتاؤں کہ آپ نے کہا کہ گائیڈ لائنز دے دی ہیں. میرا خیال ہے شروعات ہیں, پہلے دن کی ہیئرنگ کے اوپر یا اس کے اوپر کسی قسم کا کوئی تجزیہ کرنا یا اوپینین بنانا ممکن نہیں ہے, نہ ہی کرنا چاہیے. لیکن اگر جس طرح آپ نے سوال فریم کیا ہے اس کے حساب سے پہلے دن سے ہی 2 رستے نظر آتے ہیں. ایک کا اشارہ تو آپ نے چیف جسٹس قاضی فائز عیسیٰ کی زبان میں کہہ دیا کہ انہوں نے کہا کہ توہین عدالت کا رستہ اویلیبل ہے, ہر ایک کے پاس تھا, یہ کیا جا سکتا تھا, کیوں نہ کیا. اور یہ غالباً اس طرف اشارہ ہے کہ ہماری جو جوڈیشری ہے اس میں وہ سپائن کیوں نہیں ہے کہ اگر وہ اس کے جو حقوق ہیں, جو اس کے پاس طاقت ہے, وہ اس کو استعمال کیوں نہیں کر پاتی ہے. تو یہ بنیادی سوال اس میں سے نکالنے والا یہ ہے جس کو چیف جسٹس صاحب کو بھی ایڈریس کرنا چاہیے آنے والی ہیئرنگز کے اندر, کہ یہ سپائن جو ہونی چاہیے اس جوڈیشری میں وہ کیوں نہیں ہے. وہ سپائن کیا کمپرومائز ہو چکی ہوئی ہے, اور ہوئی ہے تو کیوں ہوئی ہے. اس سے جب وہ سوال کی طرف جائیں گے تو جواب مل جائے گا. ورنہ یہ بھی کہا جا سکتا ہے کہ رولز ریگولیشنز آلریڈی بنے ہوئے ہیں, ہر چیز ایگزسٹ کرتی ہے, کاغذ کے اوپر تو ہر چیز ہے, اور اگر کاغذ پہ ہر چیز ہے تو اس کو فالو کرتے ہوئے چیف جسٹس صاحب کہہ سکتے ہیں کہ بھئی آپ اپنے جو کاغذی آپ کو رولز اینڈ ریگولیشنز کے حساب سے طاقت تھی, آپ اس کو استعمال کرتے ہیں. لیکن دوسرا ایک اشارہ دیا جسٹس منصور علی شاہ صاحب نے اور جسٹس اطہر من اللہ نے. اطہر من اللہ صاحب نے یہ کہا کہ جو ہے وہ سب کے سامنے ہے, جو ہو رہا ہے وہ سب کو نظر آ رہا ہے, یہ انہوں نے کہا. اور منصور علی شاہ صاحب نے کہا کہ ہم ریت میں سر نہیں دبا کے یہ نہیں سمجھ سکتے کہ ہر چیز کچھ نظر نہیں آ رہا. تو یہ 2 چیزیں یہ مینشن کرتی ہیں کہ کچھ نہ کچھ تو ہے جس کی بنیاد پہ یہ شکایت پیدا ہوئی ہے, اور اگر یہ نہیں ہے تو پرسیپشن کم از کم ضرور ہے کہ جس کی بنیاد پہ یہ شکایت پیدا ہوئی ہے. اب وہ ریئلٹی ہے یا پرسیپشن ہے, اس کو سامنے لانا ان کا کام اور ان کا مین مقصد ہوگا. لیکن میرے خیال میں بڑا جو سوال ہے, ان سب چیزوں کو چھوڑیے, یہ کیا وجہ ہوئی, یہ کہاں پہ ہم آپ پہنچے کہ ہم اس طرح کی مشکل میں پھنس گئے. سیاست کیوں اپنی ذمہ داریاں نہیں نبھا پائی, سیاست کیوں اتنی غیر فعال ہو گئی کہ وہ اپنا جو رول تھا اس کو ادا نہیں کر پائی, اور باہر سے چاہے وہ جوڈیشری تھی, چاہے وہ ادارے تھے, اسٹیبلشمنٹ تھی جس نے اس کے اندر پھر تھوڑی سی جس کے اوپر شکایات پیدا ہوئیں کہ وہ دخل اندازی کر رہی ہے. اس لیے یہ تو ذہن کا کام ہے, یہ تو ذہنی طاقت کا کام ہے, اس میں گولیوں اور توپوں کا کام نہیں ہے. اس چیز کے اندر جو گورننس کا نظام ہے, جو آپ کی سیاست کا نظام, تو کہیں نہ کہیں پہ سیاست کے اندر وہ کمی پیدا ہو چکی ہے جس کو کہ باقی باہر سے لوگ آ کے فل کر رہے ہیں. اور ذہنی استعداد کے حساب سے میں سمجھتا ہوں ہماری سیاست کو سب سے اوپر ہونا چاہیے, سب سے قابل ہونا چاہیے کہ وہ ذہنی استعداد کے حساب سے سب سے اوپر ہو. باقی سب لوگ اسے, ہاں جوڈیشری کا اپنا ایک مقام ہے, اس کی مقام رہنا چاہیے, اور لیکن ایک خاص پیرائے کے اندر. اگر کوئی جوڈیشری آپ کی چینی کی قیمتیں طے کرنا شروع کر دے چیف جسٹس صاحب, تو اس کا مطلب ہے کہ آپ کی ایڈمنسٹریٹو اور آپ کی گورننس کا فیلئر ہے کہ اس کو یہ کرنا پڑ رہا ہے. اگر وہ یہ لاز پاس کرنا شروع کر دے کہ یہاں پر اس قسم کی بلڈنگز بن سکتی ہیں, یہ نہیں بن سکتی, اس کا مطلب ہے کہ آپ کا ایڈمنسٹریٹو جو سٹرکچر ہے وہ تباہ و برباد ہو چکا ہوا ہے, آپ کا نظام تباہ و برباد ہو چکا ہے. تو یہ سب چیزیں ہو چکی ہیں. یہ سب چیزیں ہونے کی وجہ سے ان لوگوں کو باہر سے موقع مل رہا ہے. میرا اپنا خیال یہ ہے کہ میں اگر اس کا کوئی حل ڈھونڈوں تو میں اس سے تو چلیں جو ہو رہا ہے سو ہو رہا ہے, لیکن اس کے بعد میں جاؤں واپس سیاست دانوں کے پاس, پارلیمنٹ کے پاس, اور کہوں کہ کیا وجہ ہے کہ آپ اپنے آپ کو اتنا فعال اور اتنا مضبوط اور اس طریقے سے نہیں کر پائے.